बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 1 फरवरी है, दिन है हफ्ते का और रात के तकरीबन 9 बजे हैं। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि आप इसको अगले दिन इस वीलॉग को देखते हैं क्योंकि मैं ये रात को बनाता हूँ। अब आते हैं कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और अपना नया वीलॉग। पहली खबर ये है कि 4 दिनों में अमेरिका में 10,000 गिरफ्तारियां हुई हैं। मैंने आपको पहले बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप अपने मंशूर पर अमल करने में बहुत सख्त हैं। उन्होंने पहले कहा था कि जो गैर कानूनी हैं वो अपना बंदोबस्त करें। अब अमेरिका में एक बहरान पैदा हो गया है क्योंकि आपको पता है गोरे भी सियाने हो गए हैं, तो वो बड़े थोड़े डॉलरों पे गैर कानूनी जो लोग हैं ना उनको ब्लैकमेल करते हैं और थोड़े पैसों पे, ख़ास कर ये आपके रेस्टोरेंट्स हो गए, आपके पिज़्ज़ा हट्स वगैरह हो गए, जहाँ पे वो लड़कों को पाकिस्तानी, इंडियन, फिलिपींस उनको वो नौकरियां देते हैं बहुत थोड़े पैसों पे क्योंकि वो काणे होते हैं, उनके पास कागजात नहीं होते। तो वो बहरहाल जो है उनका काम ख़राब हो गया है। वो लड़के घरों से बाहर नहीं निकल रहे और उनका काम बंद है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप अड़े हुए हैं। और एक और मज़े की बात, वो जो पैदाइशी ग्रीन कार्ड होल्डर थे, यानी जो पैदा हुए थे और ग्रीन कार्ड मिल जाता, वो भी ख़त्म कर रहे हैं ट्रंप। वो कह रहे हैं कि जो गुलाम थे ना हमारे किसी दौर में अमेरिका में, तो उनके लिए तो वो सहूलत है, गुलाम दर गुलाम। लेकिन ये जो मैंने आपको बताया था पाकिस्तान की कई ऐसी फैमिलीज है, उनके दिन करीब आते हैं ना तो वो अमेरिका चले जाते हैं कि जो बेटा और बेटी, ये शराफिया हम में से तो कोई नहीं कि बेटा और बेटी पैदा होगी तो वो ग्रीन कार्ड मिल जाएगा। तो ट्रंप जो पहले जिनके पास है उनको भी फारिग कर रहा है। ये अहम खबर थी। उसके बाद दूसरी जो खबर है वो ये है कि एलोन मस्क को नॉमिनेट कर दिया गया है नोबेल प्राइज़ के लिए। और एक तो वो आपको पता है खरबपति हैं, लेकिन ये वजह नहीं बनी। वजह उनकी बनी है मीडिया। उनके जो ट्विटर है जिसका नाम आजकल एक्स है, उस पर जितना लोग पोस्ट कर रहा है, रीट्वीट कर रहा है और वो स्पेस उन्होंने पैदा कर दी है, जितनी एंगेजमेंट हो रही है, जितना लोगों को बोलने का मौका मिला है, तो उस बिना पर उनको नोबेल इनाम के लिए नामजद किया गया है एलोन मस्क को। इसके अलावा एक और बात आपको बतानी थी, मेरे मोहतरम व्यूअर सफ़र करते होंगे आज से, यानी 1 फरवरी से, या आप तो 2 फरवरी को वीलॉग देखेंगे, जो एम टैग है ना ये मोटरवे पे, वो लाजमी करार दिया गया है। अब अगर आपके पास गाड़ी है तो आपने उसको रिचार्ज कराना है, मोबाइल से भी हो जाता है एम टैग। जिस तरह आप बैलेंस कराते हैं तो आपने कराना है क्योंकि अब लाजमी है एम टैग कराना, आपकी गाड़ी को एम टैग लगा हुआ होना चाहिए। अगली खबर ये है कि बहुत अफसोसनाक कल्लात में 18 FC के जो है ना वो एहलकार शहीद हो गए हैं। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि झड़पें होती थी और ये दू बदू लड़ाई होती थी तो हमारा भारी नुकसान नहीं होता था। अब हमारा भारी नुकसान शुरू हो गया है। 18, 16, 12, 10, और फिर आप इसको एक जवान न लिया करें, ये ज़हन में रखें, आप इसको एक ख़ानदान लिया करें। अब ये जो 18 जवान थे, 18 ख़ानदान है, यानी वो जवान बेटा होगा, शौहर होगा, भाई होगा, तो यानी उसकी कितने, वो मामू होगा, चाचा होगा, तो ये 18 ख़ानदान होते हैं, बल्कि 18 से भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो बहुत अफसोसनाक है। तो फिर आपको पता है बार बार कहते हैं कि सिक्योरिटी जिनकी जिम्मेदारी है तो उनको अदा करनी चाहिए, जान की कोई कीमत नहीं, इंतज़ामात ऐसे होनी चाहिए, उनका यूनिफॉर्म ऐसा होना चाहिए। लेकिन आपको पता है फिर बड़े हमारे मसरूफ़ हैं, उनको अगर कभी फुर्सत हुई तो वो तवज्जो देंगे। IG पंजाब के बारे में उमर यूब ने बड़ा अलार्मिंग ट्वीट किया है कि ये भागने के चक्कर में है। इन्होंने छुट्टी अप्लाई कर दी है, हलवा मांडा इकट्ठा कर लिया है, 10 करोड़ का प्लाट भी मिल गया है जो है ना वो इस्लामाबाद में, और इसके लिए वो 2 करोड़ में इनको मिला है। तो इसके अलावा इन्होंने जो है ना वो जनरल डायर की भी याद ताज़ा कर दिया, जितना जुल्म इस शख्स ने किया है, इसने पता नहीं कहाँ से PhD किया था इस कसाई ने, तो वो भागने के चक्कर में हैं। तो उमर यूब ने कहा कि जिस मुल्क में ये जाए तो वहाँ के बाशिंदे ज़रा इसका इस्तकबाल करें, या पाकिस्तान, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि ये पाकिस्तान का सारा जो है ना वो गेम ख़राब करके ना तो फिर उसके बाद ये निकल जाते हैं।
اس کے نتائج کیا ہوں گے، کون بھگتے گا، وہ پھر جانے جائے تو یہ یعنی وہ جو ہے نا وہ نکلنے کے چکر میں ہے اور یہ اسی طرح کرتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ جنید اکبر، ان کو کے پی کے کا صدر بنایا گیا ہے اور انہوں نے ملاقات کی ہے جو ہے نا وہ پی ٹی ایم کے رہنماؤں سے، بہت ایکٹیو ہیں اور سوابی میں جلسہ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ آج عمران خان کا بیان آیا ہے کہ 8 فروری کو جو ہے وہ یوم سیاہ ہوگا اور واقعی یوم سیاہ ہے، یعنی لوگوں نے جس طرح باہر نکل کر ووٹ ڈالے، جس طرح لوگ قطاروں میں لگے، لائنوں میں لگے۔ ابھی ٹرمپ نے کہا نا کہ اسٹیبلشمنٹ کی مخالفت کے باوجود لوگوں نے لائنوں میں کھڑے ہو کر مجھے ووٹ ڈالا، یہ ٹرمپ نے کہا ہے۔ تو 8 فروری کو کیا ہوا؟ نہ جلسہ کرنے دیا گیا، نہ جھنڈا لگانے دیا گیا، نہ جلوس نکالنے دیا گیا، نہ کمپین کرنے دی گئی، اور سلام ہے لوگوں کو، یعنی اور خاص کر ہمارے دیہاتی بہن بھائیوں کو کہ انہوں نے لائنوں میں لگ کے، اور نشان بھی عجیب و غریب تھے، نشان بھی جسٹس لانت نے چھین لیا تھا۔ تو یہ لوگوں کی دی ول آف پیپل کے خلاف ہوا، ڈبے چوری کر لیے گئے یا ڈبے بھرے گئے یا ڈبے خالی کیے گئے۔ تو یعنی یہ واقعی یوم احتجاج بنتا ہے، قوم کا فیصلہ تھا، لوگوں کا فیصلہ تھا۔ میں آپ کو کئی دفعہ دنیا کے زبردست سیاسی مدبر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول جو ہے وہ سنا چکا ہوں کہ کبھی بھی طاقت کے زور پر، تلوار کے زور پر کسی کو اپنے اوپر حکمرانی نہیں کرنے دینی۔ اس کی ایک وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو کلیکٹیو وزڈم ہوتی ہے نا، یہ جو اجتماعی شعور ہوتا ہے لوگوں کا یا قوم کا یا عوام کا، اس کی یہ توہین ہوتی ہے کہ لوگ نہیں چاہتے، یعنی لوگ اب یہ جو ٹولہ بیٹھا ہوا ہے، اب گلی محلے میں پوچھ لیں، تھڑوں میں پوچھ لیں، ہوٹل پہ پوچھ لیں، ریڈی والے سے پوچھ لیں، ان کی شکلوں سے بھی لوگوں کو نفرت ہے اور وہ اوپر بیٹھے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے جیتے بھی نہیں ہیں اور خزانے کو باپ کا مال سمجھ کے اڑا رہے ہیں۔ تو عمران خان نے بھی کہا ہے کہ 8 فروری کو جو ہے وہ یوم احتجاج منانا ہے۔ عالیہ حمزہ اور جنید اکبر بڑے جو ہے نا متحرک ہیں، سوابی میں جلسہ ہونے جا رہا ہے 8 فروری کو جنید اکبر کی قیادت میں، اور عالیہ حمزہ نے درخواست دی ہے مینار پاکستان پر جلسے کی۔ امید تو ہے کہ اجازت نہیں ملے گی۔ بہرحال اگلی جو بہت اہم خبر ہے وہ یہ کہ مطیع اللہ جان، آپ جانتے ہیں کافی مزاحمت والی صحافت کرتے ہیں، انہوں نے کہا جی کہ ہمارا دشمن کوئی بھی نہیں ہے، ہماری دشمن ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے۔ صحافیوں کے ایک احتجاج سے خطاب کر رہے تھے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو ادارہ سمجھتی ہے، جبکہ اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو ریاست سمجھتی ہے، جبکہ وہ ریاست نہیں ہے۔ اور بالکل 100% بات ٹھیک ہے، وہ ایک ادارہ ہے ریاست کا۔ ریاست کس طرح ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کہے کہ جی ہم ریاست ہیں، تو پھر باقی 25 کروڑ وہ تیل لینے جائیں، وہ کیا کریں؟ یہ مطیع اللہ جان نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو ریاست سمجھتی ہے لیکن وہ قطعی طور پر ریاست نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں اپنے ویلاگ پہ۔ آج ہمارے ویلاگ میں ہے کہ مرضی کا وزیر اعظم دیں گے، بیٹی کو وزیر اعلیٰ لگائیں گے۔ یہ آڈیو لیک ہوئی ہے، ایک رضی دادا ہے، وہ گٹکا کھا کھا کر منہ کا بیڑا غرق کیے ہوا ہے، خنزیروں کی طرح اور لانتیوں کی طرح شکل ہے، اور اس کا ہنر یہ ہے کہ یہ عمران خان کو گالیاں دیتا ہے، بشرا بی بی کو گالیاں دیتا ہے، اور پی ٹی وی پہ اس کو 20 لاکھ کے بدلے 25 لاکھ کی جو ہے وہ نوکری ملی ہے، کیونکہ آج کل سب سے بڑا ہنر عمران خان کو گالیاں دینا یا بشرا بی بی کی توہین کرنا ہے۔ تو اس کی اور ایک اور بندہ ہے کوئی شرافت صاحب ہے، ان کی آڈیو لیک ہوئی ہے، اس کا آپ کو کچھ بتاؤں گا۔ پھر ججوں کی لوٹ سیل، یعنی آج کل نا یہ مختلف دکانوں پہ بڑے شہروں میں لوٹ سیل لگی ہوئی ہے، کیونکہ یہ جو ہے نا یہ جو فروری ہے پاکستان میں 20 فروری کے بعد تقریباً بہار کی آمد ہوتی ہے، تو وہ جو بھاری جیکٹیں ہیں، وہ جو کپڑے ہیں، تو ان کو جو ہے نا وہ لوٹ سیل لگا دیتے ہیں کہ ہماری جگہ خالی ہو، اور پھر میرے جیسے لوگ خرید بھی لیتے ہیں، سستے ہو جاتے ہیں کہ چلے اگلی سردیوں میں کام آئے گا۔ تو پاکستان میں ججوں کی لوٹ سے لگی ہوئی ہے، اور یہ نظام سر ونسٹن چرچل کو غلط ثابت کر رہا ہے۔ سر ونسٹن چرچل جو ہے وہ 2 دفعہ وزیر اعظم بنے برطانیہ کے، اور دوسری جنگ عظیم میں یہ برطانیہ کے وزیر اعظم تھے، اور انہوں نے جوزف سٹالن اور جو ہے وہ
फ्रैंकलिन रूजवेल्ट के साथ मिलकर हिटलर का मुकाबला किया था, और ये नोबेल प्राइज्ड है, ये इंपॉर्टेंट है। लिटरेचर में नोबेल प्राइज हासिल किया है विंस्टन चर्चिल ने। हमारा निज़ाम विंस्टन चर्चिल को कैसे गलत साबित कर रहा है या कोशिश कर रहा है वो आपको बताऊंगा। और आखिर मार्शल लॉ का जो है वो इतराफ़ कर लिया गया कि मुल्क में मार्शल लॉ है, किसने किया ये आपको बताऊंगा। फिर आपको आज जवेद खान खुसरे का वाक़या सुनाऊंगा, जिसने 1 साल इतनी बड़ी सल्तनत पे हुकूमत की, लेकिन पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल से उसका कोई ताल्लुक नहीं होगा। अगर आपने ताल्लुक जोड़ना है तो आप लायक फायक आदमी हैं, आपने ताल्लुक जोड़ लेना है, मैं मना तो नहीं कर रहा। ये जो मैं ऑडियो की बात कर रहा हूं तो इसमें जो है ना वो लंदन प्लान, ये वकार मलिक ने रिपोर्ट की है, उनका क्रेडिट है, और उन्होंने ऑडियो भी सुनवाई है कि जी कहा जा रहा है कि जी आपकी मर्जी का वजीर आजम होगा, बन गया शबू पालशिया, आपकी जो है ना वो बेटी वजीर आला होगी, बन गई आपके सामने, वो आ गई है, वो आ गई है, माँ आ गई है, अपना फर्ज निभा गई है, बन गई। और इसके अलावा जो अहम बात है ना, उधर से कहा जाता है कि जी मुझ पे तो मुकदमात हैं, मुझको तो जाते ही जो है ना वो गिरफ्तार किया जाएगा और मुझे तो जेल जाना पड़ेगा। और फिर आपको पता है कि जेल जाने पे इसकी जान जाती है। ये यानी एक टाइम का जो है ना एक धड़ी खाता है ये नवाज शरीफ, इसने कहा जी मुझे जेल जाना पड़ेगा। तो यहां से कहने वाले ऑडियो में कह रहे हैं कि एयरपोर्ट पे आपका सारा बंदोबस्त हो जाएगा। और फिर खाली कहा नहीं गया, हो गया। नादर आपको पता है वो बायोमेट्रिक वाले एयरपोर्ट पे गए थे, और आपको पता है कि वो भगोड़ा, वो मफरूर, वो बजाय अदालतों में पेश होने के वो लाहौर पहुंच गया था कबूतर उड़ाने, सारे वादे पूरे किए गए। तो बहरहाल वो एक ऑडियो वो लीक हुई है जिसमें इमरान खान बार बार जिक्र करते थे लंदन प्लान का कि हर चीज पहले सेट की गई, पीटीआई को किस तरह क्रैश करना है, इमरान खान का क्या करना है, इलेक्शन का क्या करना है, ये सारा पहले सेट किया गया। उसके बाद वो कबूतरों वाली सरकार आई, लेकिन खुदा ने कोई ऐसी उस पर फटकार हुई कि वो एक कोने में दुबक के बैठा है। सुना है कि बेटी ने भी पाबंदी लगा रखी है कि बोलना नहीं है, और छोटे भाई ने भी पाबंदी लगा रखी है कि सारी नौकरियां ना मसला है, सारियां नौकरियां तेल थी है सुन, ते को कीड़ा तंग करना है, तू बोल सी तो सारी नौकरियां चलिए जा सुन। बहरहाल वो जाति उमरा की किसी कमरे में पड़ा है। उसके बाद सर विंस्टन चर्चिल, दूसरी जंग अजीम में ना यानी जर्मन पायलट फारिग बैठे होते थे तो यानी एक दूसरे को कहते थे कि लंदन पे बमबारी न कर आए। मैंने आपको पहले भी कहा था कि सेकंड वर्ल्ड वॉर पे ना या हिटलर पे आपने 2-3 मूवीज़ देखनी है, बड़ी ज़बरदस्त हैं, मालूमाती हैं, डॉक्यूमेंट्रीज, मूवी से मुराद है डॉक्यूमेंट्रीज आपने देखनी है, आपको बड़ा लुत्फ आएगा। नेटफ्लिक्स पे देख लें या यूट्यूब पे देख लें, बहुत सारी पड़ी हैं। तो पायलट फारिग बैठे होते थे ना, तो इनकी बड़ी लीथल एयरफोर्स थी, लुत्फाफा उसका नाम था, लुत्फाफा, जिस तरह हमारी एयरफोर्स है। तो वो कहते थे लंदन पे बमबारी न कर आए। वो जहाज उड़ते, न दिन देखते न रात जाके लंदन पे बमबारी कर देते। यानी लंदन पे इस तरह बमबारी की नाजियों ने, यानी हिटलर ने, कि जिस तरह स्वाब नाकाम में, और लंदन की कोई बिल्डिंग जो है ना वो खड़ी नहीं रही थी, मलबे का ढेर बन गई। चर्चिल वजीर आजम थे, चर्चिल दौरे पे आए, उनके हाथ में बड़ी मखसूस स्टिक होती थी और उनके हाथ में हर वक्त सिगार होता था, लंबा सा और मोटा सा, चर्चिल के हाथ में। तो सिगार उनके हाथ में था, दाएं हाथ में स्टिक थी। तो एक इमारत के मलबे पर खड़े थे, वो इमारत गिरी हुई थी और सारा देख रहे थे लंदन, ज़ाहिर है दारुल हुकूमत। फिर अफसोस होता है कि कितना नुकसान हुआ। अब मैं आपको बता दूं कि दुनिया के जो 10 खूबसूरत तरीन जो है ना वो दारुल हुकूमत हैं, उनमें लंदन का दूसरा या तीसरा नंबर है, इतना खूबसूरत है। अब की बात कर रहा हूं। तो जो काबीना थी ना वो भी साथ थी, 5 वजीर थे, और वजीर जंग ने कहा चर्चिल के मुतफक्किर चेहरे को देख के कि सर नाजियों ने हमें तबाह कर दिया है, इट इज अंडरस्टूड, देख लें। तो चर्चिल ने सिगार मुंह से निकाला, धुआं छोड़ते हुए वजीर से पूछा क्या अदालतें ठीक काम कर रही हैं? अब वजीर ने कहा था कि नादियों ने तबाह कर दिया है, लंदन मलबे का ढेर बन गया, और चर्चिल ने कहा कि अदालतें ठीक काम कर रही हैं। तो वजीर ने कहा डेफिनेटली सर, अदालतों का क्या काम है, अदालतें बिल्कुल, लोग जा रहा है अदल पे फैसले कर रही हैं टाइम पे। तो चर्चिल ने सिगार मुंह में डाल के कहा कि हमें कोई तबाह नहीं कर सकता अगर अदालतें ठीक काम कर रही हैं तो।
اچھا انہیں تباہ کوئی نہیں کر سکتا تو ہمیں تباہی سے بچا کون سکتا ہے جو یہاں پہ حال ہو رہا ہے؟ عدل کا کیا مطلب ہے؟ کبھی غور کیا ہے کہ کسی بھی چیز کو اس کی صحیح جگہ پہ رکھنا یہ عدل ہوتا ہے؟ یعنی خدا نخواستہ آپ کھانے پینے کی چیز کو واش روم میں تو نہیں رکھیں گے نا، یہ ظلم ہے۔ کھانے پینے کی چیز کو واش روم میں رکھنا ظلم ہے، اس کو آپ فریج میں رکھیں گے یا ٹیبل پہ رکھیں گے۔ اب اسی طرح واش روم کی کسی چیز کو فریج میں رکھنا یہ ظلم ہے۔ عدل اور ظلم، یا تو عدل ہوگا یا ظلم ہوگا۔ پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے، یعنی چرچل کہہ رہا ہے عدالتیں ٹھیک کام کر رہی ہیں تو ٹھیک ہے، ہم کھڑے ہوں گے، اور وہ کھڑے ہوئے۔ یعنی کہا جاتا ہے کہ ایک دو اسلامی ملک کو چھوڑ کے نا سارے اسلامی ملکوں کا جی ڈی پی جمع کیا جائے نا، ساروں کا برطانیہ سے کم ہے۔ اتنا امیر ملک ہے اب، وہی برطانیہ ہے، وہی لندن ہے۔ ابھی لندن یوٹیوب پہ دیکھ لیں، جب کوئی رشتہ دار ہوتا ہے تو اس سے پوچھ لیں کتنا خوبصورت ہے اور کیسی کیسی جگہ وہاں پہ عدالت انصاف۔ یہاں پہ جج برتھی، یعنی آج پشاور ہائی کورٹ میں جج برتھی ہوئے، 9 جج برتھی کرنے تھے، 9 برتھی کرنے تھے، 9 جج برتھی کرنے تھے، 10 جج برتھی کر دیے۔ بعد میں پتہ چلا کہ ایک جج کو ANP کی، وہ جو اینیمل ولی پھیل رہا ہے، وہ ریچ، اس کا بندہ تھا، وہ بھی ایڈجسٹ کیا گیا۔ اور عدالت نے کہا ہمیں تو 9 جج چاہیے نا، کہ ارے اس کو کتھائی بلا گنو پھنسا گنو۔ وہ بس میں چڑھتے ہیں نا یا کسی کوچ پہ، میری طرف پینڈو اگر تو کہتے ہیں جی گزارا کرو تے پھنس کے سٹول تے باجو یا کتھائی نال تھی جی باؤنڈ ہو، انہاں آخر جی ڈاما جاجی برتھی کر دے ہو، ANP نہیں ایک برتھی کر دے ہو۔ یہ ہو رہا ہے، پیکنگ ہو رہی ہے، عدالتوں کی پیکنگ ہو رہی ہے۔ یہ نون لیگ نہ ہے، پیپل پارٹی نہ ہے، ANP نہ ہے، حالانکہ سارے بھائی لوگوں کے ہیں۔ یہ ان کی بھول ہے، انہوں نے رہنا تو نہیں ہے، انہوں نے تو چلے جانا ہے۔ اور یہ بندوبست ہو رہا ہے تقریباً 10 سے 15 سال کا۔ سارے کورٹ رپورٹر کہتے ہیں کہ 10 سے 15 سال کا بندوبست ہو رہا ہے، یعنی ان ججوں کو لگا کے۔ اور اس میں جو مین آف دی میچ ہے وہ نہ ہی ہے نہ شی ہے، پتنی کیا ہے، وہ یا آفریدی، نام کے ساتھ آفریدی لکھا ہوا ہے، وہ گھوڑ سوار۔ وہ رپورٹرز بتا رہے تھے کہ 3 بجے کے بعد گھوڑے تے چڑھے نہ ہے اور پورا پاکستان گھوڑے نے تلے ہونا ہے۔ وہ افریدی صاحب وہ پارکنگ نے دورے کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی ٹک ٹاک اچھا اکاؤنٹ بناؤ، انسٹاگرام نہ اچھا اکاؤنٹ بناؤ، اس پہ حلیمہ سلطان ڈالیں گے، اس پہ نورہ فتح ڈالیں گے، اور اس پہ شاہ رخ ڈالیں گے، انسٹاگرام پہ ٹک ٹاک پہ جو لوگوں کا منہ چڑھائیں گے۔ کوئی اور ہی ٹوٹے شوٹے ملے ججا نے ٹوٹے، اور مطلب ہے ججا نے ٹوٹے ہی پارسا ہوتے لوگ خوش تھی، ویسے ہی پاکستانی قوم پریشان رانی ہے تو خوش ہوتی لوگ ٹوٹے دیکھ کے۔ بہرحال جی وہ جج بھری آنے نپ کے، اور وہ آج 9 ججوں کی ضرورت تھی، 10 جج پشاور آئی، کیونکہ پشاور ہائی کورٹ دے دیتا تھا ضمانتیں PTI کے لوگوں کو۔ وہ تو کرتے تھے آئین اور قانون کی بات کہ یار اتنے مقدمے چلے ضمانتیں دے دے۔ اب ان کو پشاور سے تکلیف تھی، ادھر بھی بھرتی ہو گئی ہے، آپ نے بالکل فکر نہیں کرنی، ادھر بھرتی ہو گئی ہے۔ فیصل وارڈر صاحب جو ہے آپ کو پتہ ہے شلوار قمیض میں یا ٹائی کوٹ میں DG ISPR ہے۔ ایک تو DG ISPR جنرل چودھری ہے نا یونیفارم میں، ایک DG ISPR فیصل وارڈ ہے، شلوار قمیض بھی پہنتے ہیں، ٹائی کوٹ بھی لگاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ شکر ہے اب سارا انتظام وہ آرمی چیف کے ہاتھ میں آیا ہے، ورنہ یہ مردہ جمہوریت کیا کرتی؟ وزیر اعظم کو گرفتار نہ کریں جی، صدر کو نہ کریں جی، وزیر خارجہ کو نہ کریں جی۔ اب شکر ہے کہ سارا انتظام وہ آرمی چیف کے پاس ہے۔ ہماری جو آخری امید ہیں وہ آرمی چیف صاحب ہیں۔ اور دوسرا، ہم تو آرمی چیف کو آرمی چیف صاحب سمجھتے تھے، 4 سٹار سمجھتے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف صاحب جو ہے وہ کرسٹینا رونالڈو ہیں، جو گول ہے نا وہ کرسٹینا رونالڈو نے کرنا ہے، آرمی چیف نے کرنا ہے۔ اب ہمیں خطرہ یہ ہے کہ اے نو ہوئے کہ وہ آرمی چیف جڑا ہے نا جی گول کریں کرسٹینا رونالڈو تو نیٹ پاڑ دیں، یہی ہو سکنا ہے نا، اتنی زور نہیں کہ کمرے جڑو نیٹ لگا کھلونا ہے جال، میرا مطلب جیڑی جال ہی لگی کھلی ہونی ہے گول کو، وہ نیٹ ہی پاڑ سٹین تو بات کی تھی۔
बहरहाल उन्होंने को सारा इंतज़ाम है और वो कहते हैं कि वो उम्मीद की आखिरी किरण है। और इस उम्मीद की आखिरी किरण में जो GDP है वो आपको पता है कहाँ पे पहुँचा हुआ है, सरमायाकारी नील है आपको पता है। इसके अलावा जो है ना फी का आमदनी सबसे कम है। इसके अलावा महंगाई आपके सामने, कर्जा आपके सामने कितना ज़्यादा, करप्शन आपके सामने। लेकिन उम्मीद की जो आखिरी किरण है वो आर्मी चीफ साहब हैं। क्योंकि हम कहते हैं तो हमें कहते हैं जी कि ये दहशतगर्द हैं, डिजिटल दहशतगर्द हैं, मुंह फाटे हैं, उल्लू के पट्टे हैं, वैसे मुल्क तरक्की कर रहा है, ये वैसे मायूसी फैलाते हैं। अब तो DGISPR जो सिविलियन है, ब्रैकेट में सिविलियन, वो फरमा रहे हैं कि मुल्क में मार्शल लॉ है, केड़ा शबू पालशिया, केरा काला यरकान, केरा समदी, केरी फुलन देवी, सारा आर्मी चीफ साहब हैं। असल तो ये आखिर आर्मी चीफ साहब जड़ा है ना जी वो जुग जुग ज्योन और मुल्क इसी तरह हंसना खेलना फलना फूलना रावे, तरक्की करना रावे। और ये जलने वालों को मुंह काला, जो पड़ोसी जल रहे हैं, चीन हमसे जेलस, इंडिया हमसे जेलस, ईरान हमसे जेलस, अफगानिस्तान हमसे जेलस, सुना है रिचर्ड ग्रिनल और जो है ना वो ट्रंप वो हमसे जेलस। लानत पो जलने वाले का मुंह काला। बहरहाल वो जलते रहें जी। यहाँ पे क्रिस्टीना रोनाल्डो जो है वो आर्मी चीफ है। लेकिन ये है भाई नेट न पॉट स्टैंड कथाई रंगीला शाह, मोहम्मद शाह रंगीला सारे संगी मूल्य दौराला, तो उसने ना एक शादी की थी ऊधम भाई के साथ, ऊधम बाई उसके साथ शादी की थी। ऊधम बाई का एक बेटा पैदा हुआ और वो रकासत थी, तवाइफ थी, उसका बेटा पैदा हुआ अहमद शाह। ठीक हो गया जी। हूँ सारी पंजाबी च आखने भाई ये जाए समोन उज जाए जम्मोन, जिस तरह सोते हैं उस तरह पैदा होते हैं। शायद तो एक मुहावरा होवे। अहमद शाह साहब उन्हें चोजम में, ठीक है जी, अहमद शाह साहब। तो अहमद शाह साहब जो है ना वो ये जो औलाद होती है वज़ीर आज़मों की, सदरों की, ये वो, तो इंतहा का नलायक, चिट्टा अनपढ़, न उसे पढ़ने दिया गया, शुरू से उसे हरम में फेंक दिया गया। हरम ही तो आपको पता है फिर उठे। इसके बारे में अहमद शाह के बारे में कहा जाता है कि एक मुरब्बा मील पर इसने औरतें रखी हुई थीं, एक मुरब्बा मील पर। ठीक हो गया जी। अच्छा, अहमद शाह बहादुर साहब, तो इनकी जो घरवाली थी ना ऊधम भाई और पढ़ते हैं भाई, तो वो जो है ना ये जो अहमद शाह था ये तो वो एक मुरब्बा मील आप अंदाजा करें यानी, तो वहाँ पे ज़्यादातर और लडरन बडरन देगे पीछे, तो वहाँ पे खुसरा था जवेद खान, नाम बड़ा ज़बरदस्त है जवेद खान। तो वो ऊधम भाई ने कहा कि जी अहमद शाह तो मसरूफ़ रहता है आपको पता है, तो मैं क्यों ना सारा इंतज़ाम संभाल लूँ। तो वो चादर के पीछे बैठ के ना जी, तो वो आते दरबारी और मसाइल बताते, और ऊधम भाई जो है वो उनको बताती ये कर ले ये कर ले ये कर ले। उस वक्त एक बड़ा सोना सेहतमंद लंबे बालों वाला चिकना खुसरा थे ख्वाजा सरा दरबार ना ही उसने जवेद खान। ठीक हो गया जी। रंगीला साहब इंतकाल कर चुके हैं। ये ऊधम भाई का जड़ा टांका ना वो इस खुसरे जवेद खान नाल लड़ गया, यानी जवेद खान नाल उसनी दुआ सलाम हो गई। बहरहाल वो शाही दरबार में बड़ी बात होती क्योंकि अब जवेद खान खुसरा वो हरम में दाखिल हो चुका था, शाही हरम में, और अब वो ऊधम भाई फिर आतन तो हुआ आता सिरन अलवेनियान जवेद खान खुसरे के साथ ऊधम भाई का जो है ना वो ये वो, तो वो जो थे अहमद शाह साहब वो एक मुरब्बा मील में मसरूफ़ होते और इधर जो है ना वो ऊधम भाई और जवेद खान मसरूफ़ होते। बहरहाल करते करते पूरी जो मुगलिया सल्तनत थी उस वक्त उसका जो हुक्मरान था वो जवेद खान खुसरा बन गया। ठीक हो गया जी। डॉट कनेक्टिंग आपने कर लेनी है। चिट्टा अनपढ़ नलायक, न कहीं से तरबियत ली, न घोड़े पे सवार, तो ये जो वारिस बने हुए हैं इनको देख लें। बहरहाल जी जवेद खान खुसरा उसने अपनी जो है ना वो शुरू कर दी दौलत जमा करना, जागीरें नौकरियां दिलवाता, और वो जो है ना माँ जो है ना माँ ने अपने आप को जवेद खान खुसरे के हवाले कर रखा था और बादशाह ने अपनी सारी बादशाही वो जवेद खान खुसरे के हवाले कर रखी थी। बहरहाल जी फौज आपको पता है, फौज की तनख्वाहें, बड़ी फौज थी मुगलों की। 1 साल हो गया
ان کو تنخواہیں نہیں ملی 1 سال. ادھر نظر مرائے ہولو ریکوڈکٹ نے 15% شیئر اور یہ وہ. تو پھر جوید خان خسرے نے اچھا فوجیوں نے کیا کیا؟ فوجیوں نے دربار کے دروازے پر ایک گدھا باندھا اور ایک کٹیا باندھ دی مین دربار کے دروازے پر, اور فوجیوں نے کہا کہ یہ جو گدھا صاحب ہے نا یہ ہے احمد شاہ, اور یہ جو کٹیا ہے نا یہ ہے اودم بھائی. وہ پورے مملکت میں شور مچ گیا. احتجاج آپ کو پتہ ہے 8 فروری کو کریں. تو احتجاج جو ہے نا انہوں نے کہا جی اس کو سلام کرو, یہ احمد شاہ صاحب ہیں گدھا, اور یہ جو کٹیا ہے یہ ملکہ مدر ہیں یعنی اودم بھائی. تو بہرحال جی رول اپ ہو گیا بھائی, کھوتا بادشاہ تھے کٹی ملکہ. تو جوید خان نے کیا کیا؟ جوید خان نے جی پہلے دربار کے قیمتی قالین بیچے, پھر اس کے بعد وہ جو میز شیز پڑے تھے وہ بیچے, پھر سٹول بیچے, اس تو بعد بھانڈے بیچے سارے محل کے اور دربار کے, اور پھیری والوں پہ, یہ نہیں کہ ظاہر ہے اس وقت کوئی مارکیٹیں تو اتنی تھی نہیں, پھیری والوں پہ وہ بیچ کر جو ہے نا اس نے فوج کو تنخواہیں دیں. بھانڈے ٹنڈر بیچ کے مطلب رضائیاں ٹیبل عرشے بیچ کے وہ جوید خان خسرے وہ جڑا ہے نا جی تنخواہیں دیتی ہیں فوج کو, اور اندر جڑا نظام آئی وہ بہرحال چلنا پہ پاکستان نہیں چلنا پہ. جوید خان خسرے جڑا ہے نا جی پورا 1 سال مغلیہ سلطنت تے وہ حکومت کی تھی, جاگیراں خزانہ سارا شفٹ کر لیا اس, اور وہ جابی بادشاہ جو ہے نا اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ احمد شاہ جب پوچھتا کہ کیا حال ہے پاکستان کا کیا حال ہے, تو وہ ایک نئی عورت وہ 1 مربع میل میں بھیج دیتا. وہ بادشاہ پھر اس نے یعنی ان باکسنگ تی شروع تھی ہے نا اس عورت نہیں تے بعد جڑا ہے نا جی وہ سارا جوید خان خسرا. بہرحال پھر ایک آصف جا وہ کوئی دبانگ بندہ تھا درباری, اور اس نے دیکھا کہ ہون تو مٹی پلید ہو گئی ہے جی, تو اس نے جو ہے وہ جوید خسرے کو چاقو سے قتل کیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا, لیکن اس کا پاکستان سے سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ نے جوڑنا ہے تو میں آپ کو کچھ کہہ نہیں سکتا, کیونکہ آپ جو ہے نا وہ ذہین لوگ ہیں. اللہ پاک آپ کو ثانیہ عطا فرمائے, ثانیہ بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان کے ساتھ جو ہے وہ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. تو اللہ پاک یعنی سارے ملک کو کرسٹینا رونالڈو تو جوید خان خسرے تو بچاوے. میرے کو برداشت کرو نا, بہت بہت شکریہ.